देश दुनिया से जुड़ी खबरों और अहम दीनी पैगामात को देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल फिक्र खबर टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना भी न भूलें ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचे। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं हूँ आपका मेज़बान और आप मेरे साथ देख रहे हैं फ़िक्र खबर की खुसूसी प्रोग्राम सच्ची बात को। नाज़रीन 2019 के जिस नताइज का पूरे मुल्क बल्कि मुल्क से बाहर मुख्तलिफ जगहों पर लोगों की निगाहें बेचैनी से टिकी हुई थी, उसके नताइज को हम सबों ने देख लिया। पूरे मुल्क ने देख लिया, दुनिया ने देख लिया। लेकिन इन नताइज ने बहुत सी चीज़ों को साफ तौर पर वाज़ेह कर दिया है, जिसको समझकर आइंदा के लिए लाही अमल तैयार करना वक्त की अहम ज़रूरत और हालात का तकाज़ा है। नताइज सामने आने के बाद मुख्तलिफ तज्ज़िया निगारों ने बहुत अच्छे तज्ज़िये लिखे, जिसमें उन्होंने नताइज के पसे पर्दा चीज़ों को वाज़ेह करने की कोशिश की है। अलबत्ता दूसरी तरफ बाज़ हज़रात की तरफ से दो तरह के मुख्तलिफ ख़यालात सामने आ रहे हैं, जिसमें एक तरफ उन नताइज से बिल्कुल बेफिक्र रहने की बातें सामने आ रही है, तो दूसरी तरफ बाज़ हज़रात की तरफ से इस नताइज को बिल्कुल मायूसी के साथ पेश किया जा रहा है कि अब इस मुल्क में अक़लियतों के लिए कोई राह बाकी नहीं रही। इन तबसरों और तज़्ज़ियों के तनाज़ुर उन दोनों बातों के बजाय हमारे लिए दरमियानी एतदाल का रास्ता ही बेहतर है। एक तरफ इन नताइज से हालात यकीनन तशवीशनाक हो सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ हमें मायूसी के बजाय अपने मुस्बत इक़दामात, पॉजिटिव सोच और ज़मीनी कामों को ज़्यादा मुनज़्ज़म अंदाज में करने की ज़रूरत है। नाज़रीन, हकीकत से मुंह मोड़ना गफलत ही नहीं, खुद को धोखा देने के मुतरादिफ है। एक तरफ हमें ये बात अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए कि 2019 के लोकसभा चुनाव के नताइज को अगर हमने उसके असल माने और मफ़हूम को बखूबी नहीं समझा तो ये भी खुद को धोखा देने ही की तरह होगा। हालिया पार्लिमानी इंतखाब में बीजेपी ने गैर यकीनी अक्सरियत हासिल करके ये साबित कर दिया कि अभी अवाम के दरमियान उनका एतमाद पूरी तरह बहाल हो चुका है। एग्जिट पोल के नताइज आने के बाद भी यकीन करना मुश्किल था कि बीजेपी अक्सरियत हासिल करके खुद अपनी हुकूमत बनाने में कामयाब होगी, क्योंकि जिस तरह अवाम में मोदी सरकार के खिलाफ गुस्सा दिखाई दे रहा था, उससे महसूस हो रहा था कि वज़ीर आज़म भले ही मोदी बने लेकिन सरकार बीजेपी की नहीं होगी। मगर बीजेपी की कारकर्दगी ने तमाम दावों और क़ियास आराइयों को गलत साबित कर दिया। नाज़रीन, इस इलेक्शन में बीजेपी की कामयाबी की एक अहम वजह ये भी रही कि उसने पूरे हिंदुस्तान में तंजीमी तौर पर काम किया और अपने तंजीमी नेटवर्क को बहुत तक़वियत दी। हर इलाके में बीजेपी और आरएसएस के अरकान ज़मीनी सतह पर काम करते नजर आए। उन्होंने आवाम को एक बार फिर घर घर जाकर यकीन दहानी कराई कि अगर उनके ख्वाबों को कोई शर्मिंदा ताबीर कर सकता है तो वो सिर्फ बीजेपी सरकार है। इसके लिए तुम्हें कुछ और मुद्दत कुर्बानी देनी होगी। हो सकता है तुम्हारे नौजवान बेरोजगार हो, या जीएसटी और नोटबंदी से तुम्हारी तिजारत को नुकसान पहुंचे, या कीमतें आसमान से बातें करें। हो सकता है ये सब तुमको गलत लगे और तुमको तकलीफ हो, लेकिन थोड़े से वक्त के बाद तुम्हारे दिल के अरमान पूरे होंगे। तुम जिस चीज़ को चाहते हो वो चीज़ तुम्हें मिलेगी और फिर हम इस मुल्क को हिंदू राष्ट्र में बदल देंगे। ये है वो बातें जो घर घर जाकर इनके अरकान ने लोगों की जहन साजी इस तरह से की। इन रज़ाकारों ने मोहल्ले मोहल्ले जाकर अपने वोटर्स को राष्ट्रवाद, आस्था और धर्म की दुआई देकर मुत्तहिद किया। इस इंतखाब में ये वाज़ेह हो गया कि हिंदुस्तान में सेकुलरिज्म के लिए ख़तरात अब बहुत बढ़ चुके हैं। जैसा कि खुद वज़ीर आज़म ने कामयाबी के बाद कारकुनान से खिताब करते हुए कहा कि इस इंतखाब में किसी को जुर्अत नहीं हो सकी
کہ سیکولرزم کا نقاب اوڑھ کر عوام کے درمیان جا سکے۔ وزیر اعظم کا ایک بیان ایک اٹل حقیقت ہے اور ایک صاف چیز کی طرف نشاندہی کر رہا ہے، اور حالیہ انتخابات ذات پات اور آستھا کی بنیادوں پر لڑا گیا۔ سیکولر چہرے بھی اب فاشزم کا سہارا لے کر انتخاب لڑتے نظر آئے۔ ناظرین، استقبال ہے سچی بات میں۔ ناظرین، اس مرتبہ کے انتخابات میں جمہوریت کے اصولوں کے خلاف جو باتیں سامنے آئیں، اس میں ای وی ایم میں گڑبڑی، انکم ٹیکس افسران کا غلط استعمال، میڈیا کو پوری طرح اپنے انتخابی اشتہار میں تبدیل کرنا، یا پھر الیکشن کمیشن کے کردار پر اٹھنے والے سوالات اور دوسرے غیر ضروری ایشوز کے ذریعے لوگوں کی ذہن سازی ہو۔ لیکن یہ بات ہمیں اچھی طرح سے جان لینا چاہیے کہ صرف ان بنیادوں پر بی جے پی کو اتنے بڑے پیمانے پر کامیابی نہیں ہوئی ہے، بلکہ ایک خاص ذہنیت اس کے پیچھے کار فرما تھی، اور اب تو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ بعض تنظیمیں ملک کی اکثریت کے ذہنوں میں اس کو داخل کرانے میں بڑی حد تک کامیاب ہو گئے ہیں۔ ناظرین، رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، تو ہم آج ملک کے موجودہ تشویشناک حالات کا زیادہ ذکر کیے بغیر اور آپ کا زیادہ وقت لیے بغیر ہماری ذمہ داریوں کی طرف آپ کی توجہ ہم مبذول کرانا چاہتے ہیں، اس لیے کہ اسی سے ہمارے مسائل حل ہوں گے۔ کسی پارٹی سے ہمارے مسائل حل ہونے والے نہیں ہیں۔ جاننے والے جانتے ہیں کہ ملک کی آزادی کے 70 سال بعد بھی آج اقلیتوں کی صورتحال کیا ہے، اس کے کون ذمہ دار ہیں۔ بہرحال اس موقع پر سب سے پہلی ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنے اعمال کی طرف بھی نظر رکھیں۔ ہم اپنے پروردگار کو کتنا راضی کر رہے ہیں، اور کتنے ہمارے ایسے اعمال ہیں جس سے ہم ہمارے پروردگار کو ناراض کر رہے ہیں اور شریعت کے خلاف چل کر اپنی دنیا اور آخرت برباد کر رہے ہیں۔ دوسری طرف ہم اپنی نئی نسل کی جو ہماری نیو جنریشن ہے اس کے ایمان و عقیدے کی حفاظت کرنے کی انتھک کوشش کریں۔ منظم انداز میں ہم اس کام کو اور آگے بڑھائیں، خاص طور پر ہمارے وہ طلبہ جو عصری اداروں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان کی ذہن سازی کے ذریعے ہی اس ملک میں ہمارا مستقبل روشن ہو سکتا ہے۔ اور یہ حقیقت بھی ہمارے سامنے رہے کہ ہم مسلمان ایک ایسے دین کے حامل ہیں جو ابدی صداقت پر مبنی اور فطرت انسانی سے مکمل آہنگ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس تحفے کو، اس شریعت کو، اس پیغام کو، اس زندگی گزارنے کے خوبصورت طریقے کو برادران وطن کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے لیے ہمیں ہرگز حوصلہ نہیں ہارنا چاہیے، یہ ہمارا فرض منصبی ہے۔ اس طرح کے مایوس کن حالات، واقعات، بلکہ اس سے بڑھ کر مایوس کن واقعات خود اس ملک میں کئی بار پیش آ چکے ہیں، اور مسلمان اپنے دین پر ثابت قدم رہے ہیں۔ اس لیے ہمیں بھی عزم کرنا چاہیے، طے کرنا چاہیے کہ ہم اپنی دینی شناخت، ثقافتی پہچان اور ملی تشخص کے ساتھ اس ملک میں رہیں گے، ایک محب وطن شہری کی حیثیت سے ملک کو نفرت کی آگ سے بچائیں گے، اور ایک مسلمان کی حیثیت سے اسلامی اخلاق و اقدار کے ذریعے لوگوں کے دلوں کو فتح کریں گے۔ الیکشن کے موجودہ نتائج سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم اسلام کا تعارف اور دین حق کی دعوت کو اپنی مہم بنائیں، اور برادران وطن سے ہر سطح پر اپنے تعلقات کو بہتر کریں، استوار کریں، ان کے سامنے اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کریں، دکھ درد میں انہیں شامل رکھیں۔ اس میں ان پارٹیوں کے لیے بھی بڑا سبق ہے جو اپنے آپ کو سیکولر کہتی ہے کہ الیکشن کے موقع پر وقتی کوشش کافی نہیں ہے، نفرت کی جگہ محبت اور فرقہ واریت کی جگہ اتحاد پیدا کرنے کے لیے جہد مسلسل کوششوں اور سیاسی کوششوں کے ساتھ ساتھ سماجی سطح پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی سے حالات بدلیں گے اور حالات ہمارے موافق ہوں گے۔ تو ناظرین، اسی پر اپنے میزبان کو اجازت دیں، آئندہ ہفتے انشاءاللہ پھر کسی نئے اور اہم عنوان کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔